That is miracles and signs and wonders and healings. पाकिस्तान का जो पेंटिकॉस्टल चर्च है वो थोड़ा इसलिए भी कमज़ोर है या सुस्त है या ढीला है कि उन्होंने वो बड़े बड़े माइटी मिरेकल्स अपने दरमियान नहीं देखे हैं जैसे दूसरे मुल्कों में होते। हम ज़्यादा पैसे और फेम के पीछे भागते हैं, हम उस आग और उस हजूरी और उस कुदरत के पीछे नहीं भागते। ऑलिवर रॉबर्ट्स ने अपनी एक किताब में लिखा कि एक शख्स मेरे पास आया, उसने कहा पास्टर साहब मेरे लिए दुआ करें। तो उस शख्स ने कहा किस बात के लिए दुआ करें? कहता जी मेरा कद बढ़ जाए। नाउ ऑलिवर रॉबर्ट्स इज थिंकिंग मेरी जिंदगी में ऐसा मौजज़ा कभी नहीं हुआ, तो ना ही कभी किसी ने मुझे कहा, लेकिन उन्होंने उसके लिए ईमान से दुआ की और वहीं खड़े खड़े 3 इंच कद उसका बढ़ गया। दिस इज द पावर ऑफ द होली स्पिरिट। ये कैसे हुआ हमें नहीं पता, ये वैसे ही हुआ जैसे 40 साल खुदा बियाबान में बनी इसराइल के लिए सब कुछ मुहैया करता है। पिछली सदी में जो दुनिया में सबसे बड़े हीलर्स और मिरेकल वर्कर्स जिन्हों कहा जाता है वो हंटर्स हैं, चार्ल्स एंड फ्रांसिस हंटर्स। उनकी कोई भी किताब मिलती है आपको पढ़ें। उनके पास एक लेडी आई, माशाल्लाह बड़ी सेहतमंद थी। तो चार्ल्स ने कहा मैं आपके लिए क्या दुआ करूं? उसने कहा कि आप मेरे लिए ये दुआ करें कि 20 पाउंड्स मेरा वजन कम हो जाए। तो उन्होंने ओके वी हैव फेथ वी विल प्रे। तो उन्होंने दुआ की और ये वीडियो में रिकॉर्डेड है सब कुछ। हाउ टू हील द सिक उनकी एक वीडियो सीरीज है जिसे आप देख सकते हैं। वहीं स्टेज पे खड़े खड़े उस औरत का 20 पाउंड वजन कम हो गया। खुदा आज भी मौजज़े करता है, खुदा आज भी अपनी कुदरत को जाहिर करता है, खुदा आज भी अजीब और जलाली काम करता है। हालेलुया। हमें ईमान रखना है, हमें उस आग से भरना है और हमें रूह कुद्दस की मामूरी में ज़िंदगी बसर करनी है ताकि हम उसके बेटे और बेटियां भी ठहरें और हम रोज़ाना उसकी कुदरत का अजीब तजर्बा भी करते रहें। यह भी पिछले चंद सालों की बात है। केनेथ कोपलैंड खुदा के खादम हैं जो अब भी जिंदा हैं। उनकी मिनिस्ट्री में ये मौजज़ा हुआ कि वो बेशुमार हुए, लेकिन एक मैं ये बता रहा हूँ, बड़े जोश के साथ सरमन दे रहे थे और वो आगे बढ़ता जा रहा है और स्टेज ख़त्म हो गया। उसको आइडिया नहीं था कि स्टेज ख़त्म हो गया। वो अपनी धुन में मगन और उस लगन में आगे बढ़ता जा रहा है। स्टेज ख़त्म हो गया लेकिन वो उसी लेवल पे हवा में चलता हुआ आगे जा रहा है। इसकी भी वीडियो रिकॉर्डिंग जो है मौजूद है। ये फोटोशॉप नहीं है जो आज के लोग का, ये रियलिटी है जो दुनिया में होता है। तो जब आप रूह कुद्दस से भर जाएंगे, जब आप आग से भर जाएंगे, जब आप ज़बानें बोलेंगे, गॉड नोज, हेवन नोज कि आज ही ना जाने आपकी जिंदगी में कौन कौन से मौजज़े हो जाएं। हालेलुया। आपकी खोई हुई चीजें वापस आ जाएंगी। जो दुश्मन ने चुराया है वो 7 टाइम्स आपको रिटर्न हो जाएगा। पाक रूह के बगैर हमारी जिंदगी बेकारियों की मानद है। पाक रूह में जब हम होते हैं हम बेटों की मानद हैं। हम गलबे में, फतह में, ईमान में, खुशी में, मजबूती में, शादमानी में जिंदगी बसर करते हैं। होली स्पिरिट brings power in your life. अफ्रीका
کا ایک خادم ہے، اس کا نام بھول گیا ہوں، امریکن تھا، افریقہ میں گیا دعا کروسیڈ کرنے، تو وہاں پر اس نے ایک شخص آیا اور اس نے کہا کہ آپ میرے لیے دعا کریں، میری آنکھیں شفا پا جائیں۔ وہ ڈیٹیل میں نہیں گیا کیا پرابلم ہے کیا نہیں ہے۔ تو جب اس نے دعا کی، اس کے بعد اس شخص نے کہا اب میں دونوں آنکھوں سے دیکھ سکتا ہوں۔ غالباً یہ ٹی ایل آسمن کا میریکل تھا یا مورس ریلو کا تھا۔ تو اس خادم نے ان سے پوچھا پرابلم کیا تھی؟ اس نے کہا کہ میری آنکھ پتھر کی تھی، جب آپ نے دعا کی ہے اس نے دیکھنا شروع کر دیا۔ This is the power of the Holy Spirit. This is the anointing of the Holy Spirit. اور خدا کرو آج بھی آپ کی زندگیوں میں ایسے زبردست کام جو ہے وہ کرنا چاہتے ہیں۔ اور ایک بات جو ہم نے یاد رکھنی ہے وہ یہ ہے، جب خدا کا تسلط، خدا کی حضوری ہماری زندگیوں میں بڑھے گی تو دنیا داری کو ہماری زندگیوں میں سے نکلنا پڑے گا۔ When His presence will increase in you, then the worldliness will decrease in you. پھر جو دنیا داری ہے وہ آپ کی زندگی میں سے سکویز آؤٹ کر جائے گی۔ سیکنڈ چیز جو پاک روح ہماری زندگیوں میں لاتا ہے، پریزنس اینڈ گلوری، خدا کی حضوری، خدا کا جلال۔ جب انسان نے گناہ کیا باغ عدن میں، they lost the presence, they lost the glory۔ سب نے گناہ کیا اور خدا کے جلال سے محروم ہو گئے۔ جب بھی پاک روح کی نعمتیں، پاک روح کی قدرت، بیگانہ زبانیں، دعا، بیپٹزم آپ کی زندگی میں آتا ہے، خدا کی پریزنس آپ کی زندگی میں آتی ہے، خدا کی حضوری آپ کو گھیر لیتی ہے۔ اور جب خدا کی حضوری آپ کو گھیرے گی، پھر ایک پیس، ایک کمفرٹ، ایک اطمینان، ایک تسلی، ایک ٹھہراؤ، ایک حلیمی، ایک فروتنی آپ کی زندگی پہ ٹھہر جائے گی۔ اور اس کا جلال جب آپ کی زندگی پہ ٹھہرے گا، آپ کی منزلیں بدل جائیں گی۔ جو ترقی آپ کو سال میں ملنی ہے وہ آپ کو ایک مہینے میں مل جائے گی۔ جو شفا آپ کو کئی سالوں کے بعد ملنی ہے وہ شفا آپ کو لمحوں میں مل جائے گی۔ خدا کا جلال آپ کی ڈیسٹنی کو چینج کر دیتا ہے۔ یوسف کبھی بھی مصر کا پرائم منسٹر نہیں بن سکتا تھا، لیکن خدا کا جلال اسے پریزن میں سے اٹھا کر پیلس میں لے گیا۔ This is what the glory can do۔ اگر آپ 24 گھنٹے خدا کی حضوری میں نہیں رہتے ہیں اور خدا کی حضوری آپ کو نہیں گھیرتی ہے، آپ ایک بڑے بدقسمت ایماندار ہیں۔ You are missing the flavor, the power, the joy which is in the presence of the Lord۔ خداوند کے حضور میں کامل شادی۔ دنیا کی چیزیں جو ہمیں شادمانی دیتی ہیں وہ ٹیمپرری ہیں۔ After few moments they are gone۔ لیکن خدا جو آپ کو شادمانی دیتا ہے it stays upon you۔ دیکھیں ایک بات یاد رکھیں، this church age is the time for the ministry of the Holy Spirit۔ خدا باپ آسمان پر ہے، خدا یسوع مسیح تخت نشین ہے، زمین پر روح القدس ہے۔ آپ کو خدا سے کچھ بھی ملنا ہے، دعا کا جواب بھی ملنا ہے، کچھ بھی ملنا ہے، پاک روح کے وسیلہ سے ملنا ہے۔
whatever you are going to receive from God is through Holy Spirit. पाक रूह के आने का, बपतिस्मे की बात कर रहा हूं, सबसे बड़ा निशान जो है वो ये है, the presence of God, खुदा की हुजूरी आप पे ठहर जाती है. His presence comes upon you. फिर लोग आपसे कहेंगे आप परेशान नहीं हो रहे. कहीं परेशान का होना, खुदा दी हुजूरी साढ़े ते ठहरी. आपके डिलेस खत्म हो जाएंगे, आपकी वेटिंग्स खत्म हो जाएंगी, और जो दरवाजे बंद है वो खुलना शुरू हो जाएंगे. खुदा की प्रेजेंस और खुदा के एंजल्स आपके लिए बड़े बड़े काम करेंगे. हालेलुया. और आखिरी बात, आज की इस तरतीब में पाक रूह हमारी मदद करेगा इन प्रेयर एंड इन वर्शिप. बेसिकली ये जो लैंग्वेज है, गैर ज़ुबानें जो हैं, टंग्स जो हैं, इट्स अ प्रेयर लैंग्वेज. So many times we are in a problem, we are in a fix, we are in a situation जिसमें हम नहीं जानते हम क्या दुआ करें, क्या दुआ करें, कैसे दुआ करें, क्या दुआ करें, कैसे दुआ करें. फिर जितना को हमारी अकल काम करती है हम दुआ करते हैं. लेकिन जब हम पाक रूह में दुआ करते हैं, हम मुकम्मल दुआ करते हैं, हम दुरुस्त दुआ करते हैं, हमारी दुआ आसमान पे रिसीव होती है, हमारी दुआ का जवाब मिलता है, क्योंकि पाक रूह हमारे अंदर रहकर हमारे साथ मिलकर दुआ करता है. गॉड प्रेज फॉर यू. खुदा आपके लिए दुआ करता है. क्या नहीं लिखा रोमन्स में, वो हमारे लिए ऐसी आहें भर भर कर शिफायत करता है. Many times church pray for us. हम खादमों से कहते हैं दुआ करें, हम चर्च से कहते हैं दुआ करें हमारे लिए, हम प्रेयर रिक्वेस्ट भेजते हैं, हम बिलीवर से कहते हैं हमारे लिए दुआ करें. लेकिन यहां पर वो अजीम हस्ती मौजूद है जो रूह कुद्दस के वसीला से खुद आपके लिए दुआ करना चाहता है. किसकी दुआ ज्यादा पावरफुल है, हमारी या खुदा की? देन व्हाई यू आर मिसिंग इट? आप रोजाना आधा घंटा, 1 घंटा जुबानों में दुआ करें, आपकी जिंदगी की रुकावटें मेल्ट होना शुरू हो जाएंगी, आपके दुश्मन दोस्तों में बदल जाएंगे, आपके पहाड़ मट्टी का ढेर बन जाएंगे, आपके सामने जो गुलायत है वो गिरा दिए जाएंगे, आपकी मुसीबतें आसानियों में बदल जाएंगी, क्योंकि वो जो अल कादर है वो आपकी जिंदगी में अपनी बड़ी कुदरत को जाहिर करेगा. आखिरी बात, और अभी जैसे जुवेद भाई ने भी शेयर किया, मेरी अंडरस्टैंडिंग के मुताबिक जो ज़ुबानें हैं वो 3 किस्म की हैं: बेगाना ज़ुबान, गैर ज़ुबानें और फरिश्तों की ज़ुबान. जब हमें पाक रूह का बपतिस्मा मिलता है हमें बेगाना ज़ुबानें मिलती हैं. जब हमें पाक रूह की नेमत मिलती है उसमें गैर ज़ुबानें होती हैं. और जब एट स्पेशल टाइम्स, जब आप प्रेयर में जाते हैं 2-3 घंटे, फिर आपको यह भी तजर्बा होगा कि आप फरिश्तों की ज़ुबानें बोलें. पौलुस को यह तजर्बा था, अगर मैं आदमियों और फरिश्तों की ज़ुबानें बोलूं और मोहब्बत ना रखूं. शायद आपने भी सुना होगा, मैंने मैनी टाइम्स फरिश्तों को बातें करते हुए, आपस में जब वो बातें करते हैं, मैनी टाइम्स दे आर प्रेइंग एंड दे आर वर्शिपिंग गॉड एंड दे आर गिविंग थैंक्स. जब वो इंसान के साथ बातें करते हैं वो उनकी लैंग्वेज में बात करते हैं.
لیکن جب وہ آپس میں بات کرتے ہیں ان کی ایک اور لینگویج ہے. اور ابھی تک جتنی بار میں نے ان کو بولتے ہوئے سنا ہے، جب وہ آپس میں بات چیت کرتے ہیں، چھوٹی چھوٹی چڑیوں جیسی آوازیں ہیں جس میں وہ آپس میں بات چیت کرتے ہیں. اور ان سب چیزوں کا ترجمہ بھی موجود ہے. بیگانہ زبانوں کی ٹرانسلیشن بھی ہوتی ہے، غیر زبانوں کی بھی ہوتی ہے، اور فرشتوں کی زبانوں کا بھی ترجمہ ہوتا ہے. ان نون ٹنگز، بیگانہ زبانیں وہ ہیں جو دنیا میں کہیں نہیں بولی جاتی ہیں، جس کو صرف خدا انڈرسٹینڈ کرتا ہے. اونلی گاڈ نوز دیٹ لینگویج. غیر زبانیں وہ زبانیں ہیں جو دنیا میں کئی جگہ بولی جاتی ہیں، اور ڈیفرنٹ جو لینگویجز ہیں، ڈائلیکٹس ہیں، ان میں سے ایک ہے، اور آپ اس زبان میں خدا آپ کو یوز کرتا ہے شفاعت کرنے کے لیے یا ورشپ کرنے کے لیے. یہ تقریباً 1990 کی بات ہے. ہمارے پاس ادھر ایک لڑکا تھا، تو جب اس کو پاک روح کا بپتسمہ ہوا، اور اس کے بعد جب بھی اس نے غیر زبانیں بولنی تو وہ انگریزی میں بولتا، یعنی وہ انگریزی بولتا. انگلش میں بالکل وہ 0 میٹر، اس کو بالکل انگریزی نہیں آتی. لیکن جب ہم بیٹھتے تھے کہ آئے ہم دعا کریں، اور اس وقت تھوڑی دیر ہم غیر زبانوں میں دعا کریں گے، وہ پراپر انگریزی میں دعا کرتے. اور ایسے سینکڑوں ایگزامپلز ہیں. کوئی اسپینش میں دعا کر رہا ہے، کوئی اٹیلین میں دعا کر رہا ہے، کوئی افریقہ کی کسی زبان میں دعا کر رہا ہے. خدا آج بھی ایسے بہت سے کام کرتا ہے. دے آر ریئل. کئی لوگ غیر زبانیں یا بیگانہ زبانیں بولتے ہوئے ڈرتے ہیں کہ ادھر شیطان ہی نہ بولنے لگتے. جب آپ نے خدا سے مانگا ہے، جب آپ نے پاک روح مانگا ہے، جب آپ نے پاک روح کی نعمت کو مانگا ہے، تو شیطان کتوں آ جائے گا؟ جدو اپنے لیے دعاواں کرتے ادو نہیں ڈر لگتا کہ میں نوکری مانگ رہا تو انہوں میری اگلی بھی جاندی رہے. جدو تہاڈی اپنی دعاواں جڑی تسی اپنے لیے کرتے وہ پٹھیاں نہیں پیندیاں، تو جدو روح القدس منگنا ہے خدا کولوں تو روح القدس کیوں نہیں ملنا؟ یہ دشمن کا کام ہے، یہ منفی سوچ ہے، یہ بڑی نالائق سی اپروچ ہے کہ ہمیں کچھ اور نہ مل جائے. جب ہم خدا سے مانگ رہے ہیں ہمیں وہی ملے گا جو ہم مانگ رہے ہیں، بلکہ ہمیں اس سے بڑھ کر ملے گا. پولس رسول فرماتے ہیں وہ ہمارے سوچنے اور ہمارے مانگنے سے بڑھ کر ہمیں دیتا. یا تو ہم یہ سوچتے ہیں یار جڑا منگے وہ بھی پتہ نہیں ملنا ہے کہ نہیں ملنا، بٹ اپنے آپ کو اس لیول پہ رکھیں. وہ ہمارے سوچنے سے، آپ سوچتے ہیں میں یہ کروں گا، میں نے یہ کرنا ہے، جاب کرنی ہے، شادی کرنی ہے، گھر بنانا ہے، یہ کرنا ہے، وہ کرنا ہے، فلاں جگہ پہ جانا ہے، آپ یہ سوچ رہے ہیں. خدا اس سے بھی بڑھ کر کرے. اگر آپ کے اندر پالوس جیسا ایمان ہے خدا اس سے بھی زیادہ کرے. اور آپ یہ مانگ رہے ہیں خدا یہ دے دے، اتنا دے دے، فلاں چیز دے دے، خدا اس سے بھی بڑھ کر آپ کو دے گا. کیونکہ مانگنے والا انسان ہے، دینے والا یسوع مسیح ہے. مانگنے والا کمزور ہے، دینے والا زوراور ہے. مانگنے والا مخلوق ہے، دینے والا خالق ہے. آپ نے کب نجات مانگی تھی کہ آپ کو نجات ملے؟ آپ نے کب پاک روح کا بپتسمہ مانگا خدا مجھے یہ ملے؟ خدا نے آپ کے پیدا ہونے سے پہلے ہی ان کا انتظام کر دیا. ہاللیلویہ. داؤد نبی ایسے ہی نہیں کہتے وہ تیرا ذرا ذرا مطلب پورا کرے، لیکن ہم اس سے بھی بڑھ کر ہیں. ہم یہ کہتے ہیں وہ ہمارے مطلب، ہمارے مانگنے سے بھی بڑھ کر ہمیں دے. اپنے ایمان کے لیول کو بہتر کریں. اس لیول پہ نہ رہیں کہ یہ جو مانگا ہے ملے گا یہ نہیں. اس لیول پہ رہیں مجھے اس سے بھی اعلیٰ ملے گا، مجھے اس سے بھی زیادہ مل جائے گا، مجھے بہت زیادہ مل جائے گا، اس لیے کہ میں نے یسوع نام سے مانگا.
پھر ہمیں فائدہ کیا یسوع نام کا؟ اسے وہ نام بخشا گیا جو سب ناموں سے اعلیٰ ہے۔ آئیں اس اعلیٰ نام کے لیے زوردار تالیاں بجائیں۔ پریز گاڈ، ہاللیلویہ۔ اب ہم یہ چاہتے ہیں کہ آپ کے لیے دعا کریں۔ 80% جو چرچ کے لوگ ہیں آپ روح القدس کے بغیر ہیں۔ سو آئی کانٹ امیجن کہ آپ زندہ کیسے ہیں، آپ ایماندار کیسے ہیں، آپ یہ زندگی کیسے بسر کر رہے ہیں۔ آپ اتنی بڑی پریویلیج کو مس کر رہے ہیں جو خدا نے آپ کے لیے رکھی۔ ابھی بھائی الفریڈ آئیں گے، وہ 5-6 جملوں میں آپ کو بتائیں گے ہاؤ ٹو ریسیو دا بیپٹزم ان دا ہولی اسپرٹ۔ پھر ہم اس کے بعد آپ کے لیے دعا کریں۔ پریز دا لارڈ۔ اور یہ بڑی اہم گھڑی ہے، اور آپ میں سے بہتوں کی زندگی کے لیے اور مسیح زندگی کے لیے یہ بہت اہم مومنٹس ہوں گے اس وقت جس میں آپ داخل ہونے کو ہیں۔ آپ میں سے کتنے ہیں جو یہ تجربہ رکھتے ہیں کہ وہ پاک روح سے معمور ہیں، وہ پاک روح کے بپتسمہ سے معمور ہیں، اور جب انہیں پاک روح میں بپتسمہ ملا تو وہ غیر زبانوں کے تجربے میں داخل ہوئے تھے؟ کیا آپ مجھے ہاتھ دکھا سکتے ہیں؟ اور کتنے ہیں پریز دا لارڈ؟ اگر آپ اپنے ہاتھ نیچے کریں۔ یہ بڑی، اس میں کسی قسم کے جھجک کی بات نہیں ہے۔ اس سے پہلے کہ ہم اگلے سوال کی طرف جائیں، and I can sense the anointing here، کیونکہ آپ نے ایک بہت سیر حاصل پیغام سنا ہے۔ آپ میں سے جتنے ابھی تک اس تجربے کا سامنا نہیں کر سکے، میں آپ کو 2 باتیں بتانا چاہوں گا۔ پہلی بات، خداوند یسوع مسیح کے شاگرد جنہیں انہوں نے اپوسلز، رسول ہونے کا درجہ دیا، وہ بھی یسوع کے ساتھ ہوتے ہوئے، یسوع کے ساتھ رہتے ہوئے، یسوع کے سے کام کرتے ہوئے بھی ابھی تک پاک روح کے بپتسمے کا تجربہ نہیں رکھتے تھے۔ تو جن کے پاس ابھی یہ تجربہ نہیں ہے، بالکل کسی قسم کی فی الحال آپ کو جھجکنے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ اگلا جو سوال ہے وہ آپ سے ہے۔ پھر وہ ایماندار جو مسیح میں نجات پا گئے، پولس نے کہا کیا تم نے ایمان لاتے وقت روح القدس پایا؟ انہوں نے کہا نہیں، ہمیں تو پتہ ہی نہیں ہے۔ تو اس نے کہا پھر چلو اس اگلے تجربے کی طرف بڑھنا شروع کرو، جو کہ یسوع کی اس گواہی کا، ایکسپیرینس کا اب ایکسپلوژن ہے۔ اور یاد رکھے، جیسا خدا ان کے خادم نے اور آج دونوں پیغامات میں آپ نے دیکھا، جب تک پاک روح کا تجربہ موجود نہیں ہے، یعنی کہ صرف وہ تجربہ نہیں جو ایک سائلنٹ تجربہ ہے، جب تک آپ کے پاس امپاورمنٹ، بپتسمے کا تجربہ نہیں ہے، اس وقت تک ہم مسیح کے اس تجربے کے ایکسپلوژن میں، وسعت میں نہیں داخل ہو سکتے۔ جتنے ابھی تک پاک روح کا بپتسمہ نہیں رکھتے اور چاہتے ہیں کہ وہ آج اس انعام کی برکت میں داخل ہو جائیں جس کا پرومس یسوع نے آپ سے کیا، ذرا مجھے اپنے ہاتھ دکھائیے۔ پریز دا لارڈ۔ یہ دلیری کے ساتھ ہم چند سیکنڈز کے بعد اس پریئر کی طرف آگے بڑھیں گے اور ہم دعا کریں گے، اور ہم سارے خادمین ہم مل کر آپ کے لیے دعا کریں گے تاکہ آج آپ اس تجربے میں داخل ہو جائیں۔ ذرا جلدی سے بتائیں آپ تجربے میں داخل ہونا چاہتے ہیں؟ ہاللیلویہ، ذرا سب کہیں آمین۔ ابھی پاسٹر صاحب نے کہا کہ وہ جو ٹنگز ہیں، غیر زبانیں ہیں، وہ بہت ان کے بارے میں انہوں نے تھوڑا سا آپ کو بتایا۔ تو سب سے پہلا جو خوف پاک روح کا بپتسمہ حاصل کرتے وقت کچھ نوجوانوں میں یا ایمانداروں میں ہوتا ہے، وہ یہ ہے کہ کہیں مجھے کوئی اور زبانیں نہ مل جائیں،
कहीं कोई तारीकी की कुव्वत ना मुझ पर हमला कर दे। याद रखिए, बेगाना पाक रूह के बपतिस्मे का बुनियादी प्रिंसिपल ये है, मांगो तो तुमको दिया जाएगा। अगर बाप से तुम रोटी मांगोगे तो वो क्या देगा? रोटी देगा, पत्थर नहीं देगा। अगर आप उससे मछली मांगेंगे तो वो क्या नहीं देगा? सांप नहीं देगा। कोई डिमोनिक, जब आप रूहुल कुदस की बात करते हैं, कोई डिमोनिक इंटरवेंशन नहीं होगी, याद रखिए। हालेलुया। आए खुदा के जलाल के लिए जोरदार तालियां बजाएं। और हम आए अब अपने आप को पेश करें और इसके लिए दुआ करें, अपने आप को खुदावंद के हाथों में दें। याद रखें, जब आप मांगेंगे तो उसी वक्त आप रूहुल कुदस से भर जाएंगे। वो आपको वेट नहीं करना पड़ेगा। जब इब्तदाई कलीसिया में ईमानदारों ने दुआ करना शुरू की, उसी वक्त वो रूह से भर गए। हालेलुया। सो अपनी आंखों को चंद लम्हात के लिए बंद करें और आप खुदावंद से मांगना शुरू करें। खुदावंद, मुझे रूहुल कुदस से भर। आज वो रूह जो मुझ में बसता है, आज उसका तजर्बा, आज उसकी विजिबिलिटी जाहिर हो जाए। हालेलुया, हालेलुया, ग्लोरी टू जीसस। आप दुआ करें, ग्लोरी टू जीसस, हालेलुया। प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया। अच्छा, इससे पहले कि हम आप दुआ करते रहें, लेकिन सुनिए, पास्टर जावेद भी इस पर एक थोड़ी सी बात करेंगे, लेकिन मैं इन बेगाना ज़ुबानों के ताल्लुक से एक बात आपके सामने करना चाहता हूँ, और वो ये है, जो बाइबल मुकद्दस में पहले तज़किरे का कानून बहुत इंपॉर्टेंट है। याद रखिए, द लॉ फर्स्ट मेंशन। जब रूहुल कुदस कलीसिया पे नाज़िल हुआ है पहली बार, तो सबसे पहले क्या साइन नजर आया है? कम्युनिकेशन का साइन। क्या? जरा जोर से बोलिए। कम्युनिकेशन, बातचीत, वोकल गिफ्ट है। और वो क्या कर रहे हैं उसमें से? वो गैर जुबानें जो हैं वो किस लिए जाहिर हुई हैं? ताकि क्या करें? लोगों ने कहा ये खुदा की बड़ाई कर रहे हैं। हालेलुया। तो जब आपके पास ये तजर्बा आता है, एक चीज आपकी जिंदगी में होगी, याद रखें, जब आप दुआ करेंगे, आपकी बहुत सी दुआएं जो आप रूह में करेंगे, बेगाना ज़बानों में करेंगे, गैर ज़बानों में करेंगे, फरिश्तों की ज़बानों में करेंगे, दुश्मन तारीकी की कुव्वतें उसको इंटरसेप्ट नहीं कर सकेंगी। वो सीधी बाप के साथ होंगी। हालेलुया। आप जब दुआ करेंगे, हो सकता है आप सिर्फ खुदा के फरिश्तों के साथ बात करें और दुश्मन बहरा हो जाएगा, उसे खुदा के डिवाइन प्लान्स का पता नहीं चलेगा। थर्डली, आप इस दुनिया को कम्युनिकेट करेंगे। वो एक शख्स था पेंटिकॉस्ट के दिन, और वो मल्टीपल नेशंस को एक ही जुबान से रीच कर रहा था। हालेलुया। और हम आपको बताना चाहते हैं, दैट इज वाई पेंटिकॉस्टल चर्च इज पावरफुल। उसकी सीक्रेट ये है कि ये जो पेंटिकॉस्ट है, ये दुश्मन को पता नहीं चलता, दुश्मन को फेल कर देता है, और कलीसिया इलाही मेयार पे, इलाही जुबान में अपना काम करती है। ग्लोरी टू जीसस। हाँ, जोरदार तालियां बजाएं और इसके लिए तैयार हो। हम अभी आपके लिए दुआ करेंगे। थैंक यू। इट्स अ प्रैक्टिकल सेशन नाउ। अब जितने अजीज ये चाहते हैं और वो गैर जुबानें नहीं बोलते, बराए मेहरबानी वो अपने कदमों पर खड़े हो जाएं। ये आपको यकीन दिलाया गया है कि आप में और कोई रूह नहीं आ सकती। जिसकी रूह में नई पैदाइश होती है, उसमें सिर्फ खुदा रहता है। डोंट वरी। अगर आपको होली स्पिरिट, आप गैर जुबानें बोलने का एक्सपीरियंस नहीं, प्लीज़ खड़े हो जाइए। सेकेंड, जब हम आपके लिए भी दुआ करेंगे, हाथ रख के भी दुआ करेंगे, जब आप गैर जुबानें बोलेंगे, समटाइम्स आपको यूँ लगेगा समथिंग इज हैपनिंग विद योर टंग। यूँ लगेगा जैसे आपकी जुबान के साथ कुछ हो रहा है या लड़खड़ा रही है। इसका मतलब यह है टंग्स आर कमिंग आउट। वो जो आपकी रूह में पाक रूह ने इस टंग्स के एक्सपीरियंस को उंडेला है, वो बाहर, इसको स्टॉप नहीं करना आपने, अदरवाइज वो रुक जाएगा। और नंबर 3, जब आपने गैर जुबान अभी बोलेंगे तो फिर आपने उर्दू नहीं बोलनी।
جو ٹنگز آ رہی اس کو ہی آنے دیں تاکہ آپ کو ایک فلو مل جائے اور آپ غیر زبانوں میں بول سکیں. ابھی ہم آپ پر پرستش کے ساتھ تھوڑی دیر میں ہاتھ رکھیں گے اور میرا ایمان ہے بہتیرے غیر زبان بولیں گے. لیٹ می شیئر این ایکسپیرینس. جب میں نے ایک کتاب پڑھی میرلن کروتھرز کی تو اس میں تھا کہ آپ اپنی زبان ایمان سے خدا کے سپرد کریں. جب ہم نے کی اور آج اس دن سے لے کر آج تک I can speak in tongues all the time جب کبھی میں چاہتا ہوں. So ابھی جب ہم آپ پر ہاتھ رکھیں گے you would feel something is happening with your mouth. آپ کے لپس کے ساتھ آپ کے زبان کے ساتھ sometimes کچھ ہوتا ہے. Sometimes you will feel heat in your body. آپ کے بدن میں یوں لگے گا کوئی ہیٹ ہے. It's happening. اس کو باہر آنے دیجئے. یہ بالآخر آپ غیر زبانیں بولنا شروع کر دیں گے. Are you ready? تیار ہیں آپ صاحب؟